बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तव्हां ॾिसी रहिया आहियो प्रोग्राम मेहरान क्लिनिक। आहियां डॉक्टर फारूक टालपुर। प्रोग्राम जी शुरूआत बिटाई साईं जी अमर सिट सां कंदासीं त अघाई सघा थिया जे वेठा वटि वेही। व्यूअर्स, असां जेकॾहिं इहो चऊं त नॉन कम्युनिकेबल डिज़ीज़िस में जेके सभिनी खां वधीक मौतमार बीमारी आहे उहा आहे दिलि जी बीमारी। दिलि असांजे जिस्म जो उहो वाइटल ऑर्गन जेको मुसलसल कमु करे थो ऐं उनजो जेको फंक्शन आहे उहो आहे त उहो पंहिंजे जेके जिस्म जो ब्लड आहे, जेको रत आहे, उहो जिस्म जे मुख़्तलिफ़ हिस्सनि ताईं पहुचाए थो। ऐं उन दिलि खे जेकॾहिं किथे को प्रॉब्लम, को मसइलो थिए थो त पूरे जिस्म खे उन रत जे न पहुचण जे करे मसइलो थी सघे थो। ऐं जेकॾहिं दिलि खे को मसइलो थिए त इहा दिलि जेका मुसलसल असांजो कमु करे थी, जेका असांजी ज़िंदगी जी ज़मानत आहे, उहो वाइटल ऑर्गन आहे, उन दिलि खे जेकॾहिं को मसइलो थिए त असांजी पूरी ज़िंदगी ख़तरे में पइजी सघे थी। दिलि खे कहिड़ियूं बीमारियूं लाहक थी सघनि थियूं ऐं उन्हनि बीमारियुनि जे करे कहिड़ा मसइला थी सघनि था ऐं उन्हनि बीमारियुनि जे इलाज जे लाइ कहिड़ा जेके आहिनि से उपाउ वठी सघजनि था। दिलि जी बीमारी खां बचण जे लाइ कहिड़ा प्रिवेंटिव मेयर्स या बचाव जा उपाउ आहिनि उहे वठी सघजनि था। अॼु हिन हवाले सां गुफ़्तगू कंदासीं त दिलि जेका असांजी वाइटल ऑर्गन आहे जिस्म जी, जेका असांजी ज़िंदगी जो सबबु आहे, जेका असांजे पूरे जिस्म खे, असांजे जिस्म जो जेको रत आहे उहो पहुचाए थी ऐं असांजे पूरे सिहत जो ज़ामिन आहे, उन दिलि जे हवाले सां कहिड़ियूं बीमारियूं आहिनि ऐं कहिड़े तरीक़े सां उन्हनि बीमारियुनि खां असां पंहिंजो पाण खे महफ़ूज़ रखी सघूं था। ख़ुदा न ख़ासिता जेकॾहिं को प्रॉब्लम थी सघे थो त उन जा सबबु कहिड़ा आहिनि ऐं उन्हनि सबबनि खे कहिड़ी तरीक़े सां दूरि करे सघिजे थो। गुफ़्तगू करण जे लाइ अॼु जेका महिमान शख़्सियत आहे उनजो तारुफ़ तव्हां सां कराए छॾिया। अॼु असां सां गॾु आहिनि कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट ऐं दिलि जी बीमारियुनि जा माहिर डॉक्टर शौकत मेमन। अस्सलाम वालेकुम सर। ठीक ठाक हैं आप? आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप आज हमारे प्रोग्राम में आएँ और मैं ये भी ज़रूर चाहूँगा कि कहूँ कि हम जब भी आपको बुलाते हैं तो आप हमारे प्रोग्राम में आ जाते हैं। बहुत शुक्रिया, आप मौका देते हैं मुझे। शौकत साहब, सबसे पहले तो चूँकि आप कार्डियोलॉजिस्ट हैं और दिल की बीमारियों के हवाले से आपसे बेहतर गुफ्तगू और कौन कर सकता है, तो हमें ये बताइए कि पहले तो हमारे जो दिल है उसके स्ट्रक्चर के बारे में और उसके फंक्शन के बारे में, उसके काम के बारे में हमें थोड़ा सा बताइए। दिल एक ऐसा मुतहर्रिक ऑर्गन है कि जिस्म को ये रोज़ाना मुसलसल धड़कता रहता है और बगैर थके। अल्लाह ताला का ये एक ऐसा समझ लो कि मैं तोहफ़ा है कि बगैर धड़के आपको पूरी ज़िंदगी आपका साथ देता है बगैर रुके। तो और ये दिल के मुख्तलिफ़ खुलियों को खून पहुँचाता है। इसके 4 खाने होते हैं। जब दिल कंट्रैक्ट करता है या सुकड़ता है तो खून मुख्तलिफ़ खुलियों तक पहुँचता है, जिसको कहते हैं साफ खून शरियानों के ज़रिए दिल के मुख्तलिफ़ खुलियों तक जाता है। वहाँ से फिर वापस वही दिल इस तरह से कंट्रैक्ट करता है कि यही खून फिर जिस्म से मुख्तलिफ़ हिस्सों से इम्प्योर खून, जो ख़राब वाला खून है, ख़राब मवाद लेते हुए वापस दिल के अंदर ही आता है। दिल के जो सीधे खानों में आता है, इन सीधे खानों से फिर फेफड़ों में जाता है। फेफड़ों में इनकी सफाई होती है, फिर फेफड़ों से मूव करके ये दिल के उल्टे खानों में आता है। उल्टे खानों से फिर दोबारा कंट्रैक्ट करता है और जिस्म के हर खुलिये तक साफ़ खून पहुँचाता है। फिर यही साफ़ खून फिर ख़राब होना शुरू हो जाता है पहुँचने के बाद, और वो इम्प्योर खून फिर मूव करके आता है। लंग्स में सफाई होती है इसकी, फिर दोबारा, और ये सिलसिला ताहयात चलता रहता है। दिल जो खून को कॉन्ट्रैक्ट करके जिस्म के आखिरी खुलिये तक खून पहुँचाता है, इसको ब्लड प्रेशर कहते हैं। और ये अगर नॉर्मल की रेंज से तजावुज़ कर जाता है तो इसको हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं। जी अच्छा, अब एक तो फंक्शन ये हुआ कि हमारे दिल का जो बहुत इम्पॉर्टेंट फंक्शन है कि ये
پورے جسم کے آخری خلیے تک خون پہنچاتا ہے اور وہ خون صاف خون آکسیجنیٹڈ بلڈ ہوتا ہے جو آخری حصے تک پہنچتا ہے، اور پھر وہی خون وہاں سے ان خلیوں سے جو گندا خون ہے وہ واپس دل تک لے آتا ہے، اور پھر دل وہی خون پھیپھڑوں کو بھیجتا ہے، اور پھر پھیپھڑوں سے واپس لے کے اور پھر مسلسل ان خلیوں تک پہنچاتا ہے۔ اچھا، پھر اس پروسیس کو ہم بلڈ پریشر، جو بلڈ دل مختلف خلیوں کو بھیجتا ہے، اس کو ہم بلڈ پریشر کہتے ہیں۔ اب چونکہ بلڈ پریشر آپ نے کہہ بھی دیا ہے، تو ہمیں بتائیے کہ واٹ از بلڈ پریشر اور واٹ از ہائی بلڈ پریشر اینڈ لو بلڈ پریشر، ہائپر ٹینشن اینڈ ہائپوٹینشن۔ اچھا دیکھیں، جب بھی بلڈ پریشر کا ہم نام لیتے ہیں اس کے اندر یہی ذہن میں آتا ہے کہ دل نے کوئی بلڈ پش کیا، خلیوں تک پہنچایا۔ اس کی ایک نارمل رینج تجویز کر دی گئی ہے کہ اس کی نارمل رینج ہے، سسٹولک بلڈ پریشر ہوتا ہے ایک اوپر والا، نیچے والا ڈائسٹولک بلڈ پریشر ہوتا ہے۔ سسٹولک بلڈ پریشر 100 سے لے کے 140 تک نارمل ہے، یہ رینج ہے۔ ہاں ٹھیک، تھوڑی اس کے اندر 5 کی گنجائش نیچے کی طرف ہے، تو 100 سے لے کے 139 تک ہم اس کو نارمل کاؤنٹ کرتے ہیں سسٹولک کو۔ ڈائسٹولک کو 65 سے لے کر 89 یا 90 تک سمجھ لو اس کو نارمل کاؤنٹ کرتے ہیں۔ ٹھیک، جب یہ اس رینج سے تجاوز کر جائے اس کو ہائی بلڈ پریشر کہتے ہیں، اس رینج سے نیچے چلا جائے اس کو ہائپوٹینشن یا لو بلڈ پریشر کہتے ہیں۔ جی اچھا، اب یہ بتائیے کہ یہ بلڈ پریشر جس طرح سے آپ نے اس کو ایلیبوریٹ کیا کہ بلڈ پریشر جو ہے اس کی نارمل رینج 100 سے لے کے 139 یا 140 تک ہے، اوپر والا بلڈ پریشر جو ہے، تو اگر کوئی بندہ ایکزرشن کرتا ہے، ایکسرسائز کرتا ہے، دوڑتا ہے، بھاگتا ہے، تو اس کے بلڈ پریشر میں کوئی فلکچویشن ہوتی ہے، اور اگر وہ فلکچویشن ہے تو وہ کیا کہلاتی ہے؟ ویری گڈ، یہ واقعی میں آپ نے بہت زیادہ امپورٹنٹ بہترین سوال کر لیا۔ دیکھیں، نارمل سرکمسٹینسز میں روزمرہ کے کام کاج کے دوران جب ہم بلڈ پریشر کی بات کریں تو یہ 100 سے لے کے 140 تک موو کرتا رہتا ہے، یعنی کہ آپ سلیپنگ کنڈیشن میں سوئے ہوئے ہیں تو 100 تک آ جاتا ہے، کسی بھی شخص کا بلڈ پریشر اس رینج تک بھی آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، کبھی کبھی آپ اسٹریس میں ہوتے ہیں جو روزمرہ کی زندگی کا کبھی کبھی حصہ ہے، تو 140 تک آ جائے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ نارمل رینج ہے۔ لیکن ایکسٹرا ایکٹیویٹیز جب آپ ایکزرشن کر رہے ہیں، رننگ کر رہے ہیں، بہت زیادہ اینگر میں ہے، تو یہ لمحاتی طور تک بڑھتا ہے، اس کی کوئی رینج تجاوز نہیں کی گئی ہے۔ جب ہم ای ٹی ٹی کرتے ہیں، پیشنٹ کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں ایکسرسائز ٹالرنس ٹیسٹ، ایک بیلٹ کے اوپر بھگایا جاتا ہے۔ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس شخص کی دل کی دھڑکن 220 یعنی 220 مائنس ان کی جو عمر ہو، سپوز 40 سال عمر ہے، تو ہم چاہیں گے کہ اس وقت تک دوڑتا رہے جب تک اس کی دل کی دھڑکن 180 تک پہنچ جائے۔ پھر دوسرا اس کا حصہ ہوتا ہے بلڈ پریشر۔ اسی دوران ای ٹی ٹی کے دوران ہم اس شخص کا بلڈ پریشر چیک کرتے رہتے ہیں ہر 3 منٹ کے بعد۔ وہ بلڈ پریشر کی رینج رکھی گئی ہے کہ 180 سے تجاوز کر جائے تو بھی ہم ای ٹی ٹی کو روک دیں۔ 180 کسی شخص کا روٹین میں نارمل بلڈ پریشر رہتا ہے، تو لمحاتی طور پہ 180 کا ایک ہال مارک ہے، حالانکہ کوئی اس کو ہم تشخیص نہیں کر سکتے کہ اس رینج پہ آنے کے بعد جسم کو نقصان ہو سکتا ہے، لیکن 180 کا کروڈلی ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد سڈنلی کوئی نقصان ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ تو ہم 180 کا ٹارگٹ اس بلڈ پریشر تک آئے، چاہے اس کی دھڑکن پھر ہماری رینج تک نہ بھی پہنچی ہو، تو ہم کہتے ہیں کہ یہاں پہ ای ٹی ٹی کو روک لیا جائے، کیونکہ اس کے بعد بلڈ پریشر کسی کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ مطلب اس کے بعد اگر اس کی رینج بڑھ جائے تو پھر وہ کوئی بھی نقصان، مطلب آپ کو فالج کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے، تو آپ کے رینل فیلیور کا بھی، آپ کا آنکھوں کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، یہ سارے پرابلمز ہو سکتے ہیں۔ لیکن کوئی بھی اس نارمل رینج کو جو میں نے بتایا کہ 140، اس کے بعد اگر کنٹینیو بیس پہ کسی کا بلڈ پریشر زیادہ رہتا ہے تو اس کو ٹارگٹ آرگن ڈیمیج ہونے کا خدشات ہوتے ہی ہوتے ہیں۔ مثلاً 2 طرح کے میں نے کہا کہ یہ جیسے کہ ایک ہوتا ہے کہ سسٹولک بلڈ پریشر جو آپ کا بڑھ رہا ہے، تو انیشیل اسٹیج میں اگر 150 کے قریب ہے،
मरीज को कुछ हो भी नहीं रहा, साइलेंट किलर होने की वजह से। लेकिन विद द लेंथ ऑफ टाइम, 4 साल 5 साल के बाद इसने टारगेट आर्गन को किसी न किसी लेवल पे जरूर डैमेज किया है। लेकिन 180 का मतलब है जस्ट लाइक ए फायर, जैसे आग लग गई। तो इस रेंज पे कभी आता है, आपने देखा गुस्से के अंदर किसी शख्स का फिर वो जो गुस्सा बढ़ रहा है फिर बढ़ता ही चला जाता है। इसका मतलब है इसके जो वाइटल ऑर्गन्स या इसके जो बॉडी सिस्टम है वो अभी इसकी रेंज से निकल गया, जैसे ब्रेक फेल हो जाते हैं, जैसे लाइक दैट। तो 180 के ऊपर समझ लेके ब्रेक फेल हो जाते हैं। कोई सिस्टम भी एक्यूटली डैमेज हो सकता है जी। मतलब इस हवाले से अगर कहीं ये चीज़ हो जाए तो फिर एहतियात करने की, उस वक्त उसको बहुत रिलैक्स रहने की ज़रूरत है। और उस शख्स को अगर कहीं गुस्सा आ रहा है और आप नोट कर रहे हैं कि इस हालत के अंदर कुछ भी हो सकता है, इसको आप इसके स्ट्रेस को कम करने की इंतहाई कोशिश करें। ठीक है। अच्छा, मुझे एक छोटी सी ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, हम ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हम ये भी देखेंगे कि ब्लड प्रेशर और हाइपरटेंशन के जो काजेज़ हैं या उसकी अलामात हैं वो क्या हैं। व्यूअर्स, प्रोग्राम में नंडली साई खबर जल्दी था मोटो असा सगन रह जो। वेलकम बैक व्यूअर्स, प्रोग्राम में नंडली साई खबर के दफ़ा ॿीहर हाज़िर आहियूं ऐं असां गुफ़्तगू कयूं पिया दिलि जी बीमारियुनि जे हवाले सां। ऐं अॼु असां सां गॾु आहिनि डॉक्टर शौकत मेमन, कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट। डॉक्टर शौकत, हमें ये बताइएगा कि ये जो हाइपरटेंशन है उसके काजेज़ क्या हैं, उसकी अलामात क्या हैं, और हाइपरटेंशन किस तरह से दिल को नुकसान पहुंचाता है या हमारे वाइटल ऑर्गन्स जो हैं उनको, बाकी जो वाइटल ऑर्गन्स हमारे जिस्म के हैं उनको नुकसान पहुंचाता है। देखिए, ब्लड प्रेशर के जो नुकसानात हैं वो वाइटल ऑर्गन्स 5 होते हैं। हम यहाँ से शुरू करते हैं, ब्रेन से, दिमाग, आँखें, दिल, गुर्दे और आपका पेरिफेरल वेसल्स। ठीक। एक रेंज से ज़्यादा किसी भी जगह पे प्रेशर जाता है उसको ग्रेजुअली डैमेज करता है, आहिस्ता आहिस्ता। पहले शरीयानों की शक्ल बदलना शुरू हो जाती है, उस जगह की शरीयानें डैमेज होना शुरू हो जाती हैं। जब भी उन शरीयानों के इंडोथीलियम अंदर की झिल्ली डैमेज होगी उसके अंदर कोई ना कोई मवाद अकुमुलेट करेगा। ठीक। वो भी वक्त के साथ साथ वो मवाद ज़्यादा इसके अंदर अकुमुलेट करेगा और उस एरिया की अपनी सप्लाई भी डिस्टर्बेंस होना शुरू हो जाएगी। दिल की बात करें तो थोड़ा सा डिफरेंस ये हो जाता है कि दिल जो पुश कर रहा है और आगे इसको रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ रहा है, मज़ाहमत का सामना करना पड़ रहा है दिल को पुश करने के लिए, इसी का नाम हाई ब्लड प्रेशर है। तो जैसे हम वज़न उठाते हैं तो हमारी बॉडी बिल्डिंग होती है, हमारे मसल्स का बल्क बनना शुरू हो जाता है, ये आपको मालूम है। तो इसी तरह से शुरू की जो दिल की अलामत है वो यही है कि दिल की दीवारें रेजिस्टेंस की वजह से मोटी होना शुरू हो जाती हैं। नॉर्मल इसकी रेंज है 11 मिलीमीटर, 11 मिलीमीटर तक की। पोस्टीरियर वाल और इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ये समझने की बात आम लोगों के लिए नहीं, लेकिन दिल की दीवारों की साइज ये होती है, इससे तजावुज़ करना शुरू हो जाती है। एक रेंज है, इसके बाद दिल थकना शुरू हो जाता है। अगर 10 साल तक इसको इसके हाल पे छोड़ दिया जाता है तो फिर दिल के खानों की शक्ल बदलना शुरू होती है, वो डायलेट होना शुरू हो जाते हैं। डायलेट होने के बाद जो दिल का फंक्शन है, जो नॉर्मल हम कहते हैं 55% से ज़्यादा होना चाहिए, वो फिर वर्स होना शुरू हो जाता है। 55% से नीचे की तरफ आना, जिसको डायलेट हो गया। अब दिल की अपनी कारकर्दगी, इस प्रेशर को इजेक्शन फ्रैक्शन कहते हैं। इजेक्शन फ्रैक्शन, जी हाँ। तो इसकी अपनी कारकर्दगी, जिसको इजेक्शन फ्रैक्शन करते हैं, वो आपकी कम होना शुरू हो जाती है 55% से। फिर 55 से 50, फिर 45, एक ऐसी रेंज है कि 35% से अगर दिल का फंक्शन नीचे आ जाता है, हम इसको डायग्नोसिस में कहते हैं हार्ट फेलियर। और ये बड़ी खतरनाक एंटिटी है। ट्रीटमेंट के साथ ये कभी कभी रिवर्स हो जाती है, लेकिन इसको रिवर्स करने के लिए लाइफ स्टाइल को, हमारे जो रहन सहन के तरीक़ेकार को, इसको टोटली चेंज करना है। खुराक के अंदर एहतियात, एक्सरसाइज,
یہ جو ہم آپ کو ذکر کا آپ نے پوچھا نا کہ وجوہات کیا ہوتی ہیں, وجوہات کی طرف آپ آ رہے ہیں بالکل ٹھیک. کہ 2 وجہ ہوتی ہیں ہائی بلڈ پریشر کی. پرائمری کا مطلب ہے یہ اسینشل ہائی بلڈ پریشر ہے, اس کی باقاعدہ کوئی وجہ نہیں ہے, ہائپوتھیسس ہیں, نظریات ہیں, اور اس کو اسینشل اور پرائمری ہائی بلڈ پریشر کہتے ہیں. جو ہمیں ہائپوتھیسس ہیں ان ہائپوتھیسس میں اسموکنگ, ہائی کولیسٹرول ڈائٹ, موٹاپا, ایکسرسائز کا نہ کرنا, اسٹریسفل لائف اسٹائل, جن چیزوں کو ہم موڈیفائی کر سکتے ہیں, ان چیزوں کو ہم آرام سے یا اگر آپ کو شوگر کی بیماری ہے تو ان کو موڈیفائی کر سکتے ہیں اپنی کوششوں سے. آن دا ادر ہینڈ نان موڈیفائبل ایج ہے, آپ کی عمر 40 سال کے اوپر ہے, آپ کو بلڈ پریشر کی بیماری ہو سکتی ہے, یہ چانسز ہیں, اس کو نہیں مائنس نہیں کر سکتے. مردوں کو زیادہ ہوتی ہے جینیٹکس میں, یہ 3 چیزوں کو ہم موڈیفائی نہیں کر سکتے. یعنی اگر خاندان میں یہ بیماری چل رہی ہے تو اس کو تو وہ آپ کو ہو سکتی ہے, اینڈ دیٹ از نان موڈیفائبل. اب یہ تو ہو گئے آپ کے وہ رسک فیکٹر جو کہ ہائپوتھیسس ہیں بلڈ پریشر. جو سیکنڈری ہائی بلڈ پریشر کہلاتا ہے اس کا مطلب ہے جسم میں کوئی ایسی چیز ایگزسٹ کر رہی ہے جو آپ کے بلڈ پریشر کو بڑھا رہی ہے, لائک گردوں کی بیماریاں, کڈنی اسٹون ہے, خود گردوں کی کچھ شریانوں کی بیماری ہوتی ہے, رینل آرٹری اسٹینوسس کہتے ہیں, اس میں بھی بلڈ پریشر ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے. بہت سے ہارمونز کی بیماریاں ہیں وہ کر دیتی ہیں. دل کی اپنی خود کی بیماریاں ہیں, ایورٹک ریگرجیٹیشن, کوآگٹیشن آف دا ایورٹا, یہ ایسی بیماریاں ہیں جو آپ کو بلڈ پریشر کی بیماری کر دیتی ہیں کنکمیٹیڈلی. بہت سے لوگ انالجیسک استعمال کر رہے ہوتے ہیں بہت ہی لانگ ٹرم کے لیے, ان کو یہ والی بیماری ہو سکتی ہے. یہ درد کی دوائیں, جی ہاں جی ہاں, درد کی دوائیں جو مسلسل لے رہے ہوتے ہیں. پریگنینسی میں ہو سکتا ہے بلڈ پریشر. یہ سیکنڈری وجوہات ہیں. سیکنڈری وجوہات کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان وجوہات کو ہم پراپرلی ٹریٹ کر لیں گے تو بلڈ پریشر کو بغیر دواؤں کے ساتھ نارمل ہونے کا چانس ہے اس میں. دیٹ کین بی ریورسبل. یس, ٹھیک ہے. مطلب یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو ہم ریورس کر سکتے ہیں, کچھ ایسی چیزیں ہیں جس کو ہم ماڈیفائی نہیں کر سکتے. میں یہ بھی ضرور جاننا چاہوں گا کہ چونکہ آپ کنسلٹنٹ کارڈیولوجسٹ ہیں تو اس وقت جو انسیڈنس ہے وہ کس طرح کی بلڈ پریشر کا ہے؟ دیکھیں مطلب ہم آپ کے پاس جو بلڈ پریشر کے لوگ آ رہے ہیں ان میں زیادہ تر کس حوالے سے بلڈ پریشر ہو رہا ہے؟ دیکھیں پریویلنس کی جب ہم بات سب سے بڑی وجہ تو مجھے ایک سمجھ میں آ رہی ہے کہ ایک تو ہمارے ڈائٹ کا جو ایشو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. دوسرا ہم سیڈنٹری لائف کی طرف چلے گئے ہیں, کام بالکل نہیں کر رہے, ایکسرسائز بالکل نہیں کر رہے, ایگزرشن ہمارے پاس سے چلی گئی ہے. تو یہ تو 2 میجر وجوہات ہیں. اس کے علاوہ اور کیا وجوہات ہو سکتی ہیں کہ جس کا انسیڈنس زیادہ ہے؟ دیکھا اب یہ 5-6 چیزوں کا جو ذکر کیا نا موڈیفائبل رسک فیکٹرز, یہی وجوہات ہیں. لیکن ایک اکیلی وجہ جو ورزش ہے, یہ سمجھ لو کہ ہم بلڈ پریشر کے مریضوں کو اگر 100 مریض ہیں آپ کے پاس تو صرف اکیلی ورزش کوئی نہیں کر رہے اور باقی سارے کاموں میں احتیاط کر رہے ہیں, ان کو بلڈ پریشر آدھے لوگوں کو ہونے کا چانس ہے صرف ایکسرسائز نہ کرنے کا, اور باقی فیکٹرز پھر آدھے اس کو کور کر لیتے ہیں. تو موڈیفائبل رسک فیکٹرز کے اندر ایکسرسائز نمبر 1 وہ آپ نے کرنی ضروری ہے. ہمارے ایٹماسفیئر میں پہلے بھی ذکر کیا میں نے, اسموکنگ آلموسٹ 100% ہے, کیونکہ میں تو پی رہا ہوں, آپ بھی پی رہے ہیں, چونکہ ساتھ بیٹھنے والا پیسٹری اسموک اتنی کامن ہمارے یہاں پہ, یہ لائک 100%. یہ بھی ہے, اس کو روکنا ہے. ہائی کولیسٹرول ڈائٹ, اس کے لیے میں کہتا ہوں کہ بھائی فاسٹ فوڈ کا زمانہ ہے, لوگ کھائیں بھائی, لیکن جب آپ رات کو سوئیں آپ اپنی کیلوریز کو اندازاً کیلکولیٹ کر لیں اور اس کو یوٹیلائز کر رہے رات کو سونے سے پہلے. تو کھانے پینے کا بھی منع نہیں ہے بھائی, رزق حلال ہے کھائیں, لیکن آپ کھاتے ہیں بہت زیادہ, اس کو تو یوٹیلائز کر ہی نہیں رہے. ایکسرسائز نہیں ہے, واک نہیں ہے, کچھ بھی. اور اپنا وزن کم کرنے کی کوشش کریں. وزن بہت سے لوگوں کا ہوتا ہے اور وہ موٹاپے کی وجہ سے کہتے ہیں ہم ایکسرسائز نہیں کر سکتے, لیکن آپ گریجول ایکسرسائز کو شروع کریں اور آہستہ آہستہ اس کو بڑھاتے رہیں. ایک ہی دن میں آپ اتنی ایکسرسائز کرتے ہیں, اگلے دن اتنا تھکے ہوئے ہوتے ہیں کہ آپ پھر وہ دوسرے دن کہتے ہیں آپ نہیں جا سکتے. لیکن اب یو اسٹارٹ ود سلو, آپ نے ورزش کو 5 منٹ سے اسٹارٹ کیا, آہستہ آہستہ اس وقت کو بڑھاتے رہیں. یہ طریقہ کار ہے. اور
ایٹ دا ٹاپ آف ایوری تھنگ آپ کو ایک اچھی نیند کی بہت ضرورت ہے. گڈ. اچھی نیند آپ کو بلڈ پریشر کی بیماری ہو یا بلڈ پریشر کی بیماری اگر ہے بھی تو اگر اچھی نیند نہیں آ رہی اسٹریس کی وجہ سے آپ کو ایڈ آن ریسپانس آتی ہے اور آپ کو پھر مشکل میں پڑے جاتے ہیں. مطلب یہ بھی بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے زندگی میں جو نیند ہے، جو آرام ہے، جو ریسٹ ہے، اس کو بھی اچھی طرح سے کرنے کی کوشش کریں. اچھا، مجھے دوبارہ سے ایک بریک لینے کے لیے کیا کہا جا رہا ہے، تو ہم بریک لیتے ہیں اور پھر جب واپس آتے ہیں تو مزید گفتگو کریں گے. ویورز، پروگرام میں وری ننڈی سائی کا جلدی تھا موٹوں اساسا گڈ رہ جو. वेलकम बैक व्यूअर्स. प्रोग्राम नंढी साए खां ॿियो दफ़ो ॿीहर हाज़िर ऐं असां गुफ़्तगू कयूं पिया दिलि जी बीमारियुनि जे हवाले सां, ख़ासि तौर ते हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर जा काज़िस ऐं उन जा नुक़सानात. असां सां गॾु वेठल आहिनि कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट, दिल की बीमारियों का माहिर डॉक्टर शौकत मेमन. डॉक्टर शौकत मेमन, ये भी मुझे बताइएगा कि हम जब ब्लड प्रेशर हम उसको मॉनिटर करते हैं तो क्या क्या चीज़ें हमने जहन में रखनी है और किस तरह से हमने ब्लड प्रेशर को मॉनिटर करना है और कितना ज़रूरी है ब्लड प्रेशर मॉनिटर करना? इस दफ़ा का जो वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे था जी, इसके अंदर यही कहा गया था कि अपने ब्लड प्रेशर को दुरुस्त चेक करें, ठीक ताकि और उसको कंट्रोल रखें ताकि आप एक सेहतमंद ज़िंदगी जिएं. ठीक. तो हम दोबारा प्राइमरी स्कूल में दाखिल हो गए, यानी कि इतने बड़े प्लेटफॉर्म से हमें ये कहा जा रहा है अपने ब्लड प्रेशर को दुरुस्त चेक करेंगे, डॉक्टरों को कहा जा रहा है. ठीक. इसका मतलब है कि वाकई में सिस्टम के अंदर यही है. क्या मैं अपने पेशेंट का ब्लड प्रेशर दुरुस्त चेक कर रहा हूँ? जो आला मैं यूज़ कर रहा हूँ इसका कफ सही है? क्या मैं आस्तीनों ऊपर करके ब्लड प्रेशर देखता हूँ? कफ जब डिफ्लेट हो रहा होता है या सिरक रहा होता है, अपने हाथ से पकड़ के इसको चलाने की कोशिश कर रहा होता हूँ. मरीज़ के पाँव ज़मीन पर टिके हुए होते हैं हवा के अंदर, तो जब भी मैं चेक कर रहा हूँ मरीज़ की कमर टिकी हुई होती है या मैं ऐसे ही चेक कर रहा होता हूँ. ठीक. मरीज़ ब्लड प्रेशर चेक करने के दौरान बातें कर रहा होता है तब भी मैं इसका चेक कर लेता हूँ. मरीज़ का उल्टे हाथ में चेक करता हूँ कि मैं सीधे हाथ में चेक करता हूँ. ठीक. मरीज़ का आते ही फ़ौरन चेक करता हूँ या 5 मिनट में इंतज़ार करता हूँ. ये सारी रेमेडीज़, अगर यूरिन का ख्याल है मरीज़ को और आपने उसी वक्त ब्लड प्रेशर चेक कर लिया, या ऐसे करता हूँ मैं, ये सब रेमेडीज़ का ख्याल अगर हम प्रॉपरली रखते हैं तो इसको कहते हैं दुरुस्त ब्लड प्रेशर चेक करना. ठीक. आपकी डिवाइस आपके पास सालों से पड़ी हुई है, आपने रिकैलिब्रेट मैंने कब किया? आपको जैसे आपका जो डायल वाला बीपी एपेटाइटिस जैसे ही ज़मीन पे एक दफ़ा टच करके गिरा, आपने उसी वक्त उसको रिकैलिब्रेट करना है. मैं कहाँ चेक करता हूँ? मेरे पास तो इंस्ट्रूमेंट 15 साल से एक पड़ा हुआ है मिसाल के तौर पे, और कई बार गिरता है. कई बार गिरा, मैं उसी को चलाए जा रहा हूँ. ठीक. उसका डायल भी खुद ही घुमाता हूँ, कभी कफ में से कोई हवा निकल रही है उसको भी मैं ऐसे ही चला रहा हूँ. तो इन सब चीज़ों का ख्याल करने के बाद आप दुरुस्त ब्लड प्रेशर चेक करते हैं. दारपुर साहब, ऐसा है, यानी एक प्रॉपर प्रोटोकॉल होना चाहिए ब्लड प्रेशर को मॉनिटर करने के लिए. श्योर सर, जो कि हम नहीं कर रहे होते हैं. बिल्कुल सर. और उसमें हम सारे डॉक्टर्स भी सारे डॉक्टर इन्वॉल्व हैं. मैं जैसे मैं अपना नाम इसी ले रहा हूँ कि क्या मैं दुरुस्त ब्लड प्रेशर चेक करता हूँ. ये सारी रेमेडीज़ का हमें ख्याल रखना है. ठीक. कि जब आपके पास पेशेंट है तो आपके पास जो डिवाइस है, आपका जो कफ साइज़ है, कभी मरीज़ का हाथ इतना सा होता है, ये वाला हिस्सा, और आपने जो लार्ज साइज़ का कफ इसके ऊपर ज़बरदस्ती थोप दिया, अब ब्लड प्रेशर से आपका एरर आएगा. तो मुझे ये कहने दीजिए ज़रूर डॉक्टर शौकत कि इस बार जो वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे आया था उसमें ये कहा गया कि आप अपने ब्लड प्रेशर को सही तरीक़े से मॉनिटर करने, तो मॉनिटर करने का जो प्रोटोकॉल है वो यही है. और जो भी डॉक्टर्स, जितने भी कंसल्टेंट इसको फॉलो नहीं कर रहे, उनसे गुजारिश है कि ये सारी चीज़ें फॉलो करें कि आप इंसानी ज़िंदगियों से खेल रहे होते हैं और इंसानी ज़िंदगी के खेलने से बेहतर है कि आप उसके ब्लड प्रेशर को सही तौर पे मॉनिटर करके देखें, ताकि उसे अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो या उसमें कोई एरर हो तो आपको उसको डायग्नोस करने के लिए प्रॉपर तरीक़ेकार मिल जाए. जी,
اچھا اس میں صرف کہنا یہ ہے کہ بلڈ پریشر کا ہم سب کو معلوم ہے کہ کوئی کہتے ہیں مجھے بلڈ پریشر کی بیماری ہو گئی ہے، کس نے بتایا اور کیسے بتایا؟ بھائی ڈاکٹر نے بتایا اور بلڈ پریشر چیک کیا. مقصد یہ ہے کہ بلڈ پریشر ہمیشہ چیک کرنے سے ہی معلوم ہوتا ہے. آپ کی ڈیوائس میں ایرر ہے، آپ نے اس کا ڈائگنوسس ہی غلط کر دیا. بالکل ٹھیک. تو صرف بلڈ پریشر چیک کرنے سے معلوم ہوتا ہے. جیسے بہت سی بیماریاں ہوتی ہیں نا، اس کے مختلف ٹیسٹ ہوتے ہیں، تو وہ ڈائگنوسٹک پہنچتے چند ٹیسٹ، آپ کا فزیکل ایگزامینیشن، سب چیزیں مل کر وہ ڈائگنوسس تک پہنچاتی ہے. لیکن بلڈ پریشر کا چیک یعنی کہ ڈائگنوسس کرنے کا طریقہ ایک ہی ہے، یعنی کہ چیک کرنا. بالکل ٹھیک. تو چیک کرنے والی ڈیوائس آپ کے فالٹ میں، ایرر میں، تو آپ نے تو کام خراب ہی کر دیا. ایگزیکٹلی. تو میسج آج کا میں سمجھتا ہوں کہ میں ویسے تو یہ ویسے بھی وہ والا میسج ہمیشہ انٹریکٹ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گزارے. لیکن آج کا پرٹیکولر ایڈ آن میسج یہ والا بھی ہے کہ پلیز چیک یور بلڈ پریشر کریکٹلی. ٹھیک ہے. اچھا اب چونکہ اس بلڈ پریشر کو نارملی ہم سائلنٹ کلر یا خاموش قاتل کہتے ہیں. ظاہر ہے اس کے اتنے برے اثرات ہیں کہ اس کو ہم سائلنٹ کلر کہتے ہیں. تو میں یہ بھی ضرور چاہوں گا کہ اس بلڈ پریشر کو مینٹین رکھنے کے لیے کیا ایسے پریونٹیو میئرز ہیں یا بچاؤ کے طریقہ کار ہیں کہ جس سے ہم اپنے بلڈ پریشر کو نارمل رکھ سکتے ہیں؟ فاروق صاحب واقعی میں یہ بھی ایک بڑا ہی میسیج ہے. ہر سال ہم اس کو ریپیٹ بھی کرتے ہیں، لوگوں میں ایکسپلین بھی کرتے ہیں. جہاں بیٹھتے ہیں وہ بھی ڈاکٹر سے متعلق باتیں ہو رہی ہوتی ہیں تو اسی کے اوپر ہم لوگ ذکر کر رہے ہوتے ہیں کہ جو لائف اسٹائل موڈیفیکیشن کے لیے میں نے کہا وہ محرکات جن کو ہم موڈیفائی کر سکتے ہیں، اس کو کافی حد تک کم کرنے کی کوشش کریں. دیکھو زیرو پہ میں نے اپنی اتنی بڑی پریکٹس کے اندر مور دین 30 ایئرس، اس کے اندر یہ دیکھا ہی نہیں ہے کہ میں نے کسی کو اور سگریٹ بند کر دو اور اس نے میرے کہنے پہ بند کر دی ہو. کوئی اکا دکا کوئی جالا کوئی ایسا نکل آیا جس نے بند کر دی ہو، ورنہ تھوڑی سی کم کر دیتے ہیں پھر دوبارہ اسی پہ آ جاتے ہیں. ہم اس کو موڈیفائی کر لیتے ہیں. اگر میں اب یہ کہنے لگا ہوں کہ بھائی اگر آپ 20 سگریٹ پینے تو صبح اٹھ کے 5 سگریٹ اپنے پاکٹ میں رکھیں اور کہیں کہ بس یہ آج کا میرا کوٹا ہے. وہ راشن نہیں ہوتا تھا پہلے، تو اب یہ میرا آج کا کوٹا ہے. تو پھر آپ کو خود ہمت ہو جائے گی کہ اس کو بند کریں. دوسرا، جب بھی آپ اپنے آپ کو کش لگائیں تو اپنے آپ کو خود ہی کہیں کہ میں زہر پی رہا ہوں، میں زہر پی رہا ہوں. تو اس طرح سے مسلسل کہنے سے ہو سکتا ہے آپ ہی اپنے آپ کو کہہ دیں کہ یار میں زہر پی رہا ہوں، میں کیا کہہ رہا ہوں. تو یہ کہنے کی کوشش کریں. جب بھی ہائی کولیسٹرول ڈائٹ کھائیں اور آپ کو بلڈ پریشر کا مرض ہے، اس کا مطلب یہ ایڈ آن ہو جائے گا. جب بھی ایڈڈ سالٹ ڈال رہے ہوں تو کہنا ہے میں زہر ڈال رہا ہوں. مطلب یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم جو اپنے آپ کو تو موٹیویٹ کریں، اس کا ہم ایکسٹرا استعمال کرتے ہیں. ایک تو ہم سالن روٹی آٹے میں یہ نمک ڈال دیتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم جب سیلاڈ اور کوئی اور چیز آتی ہے تو پھر اس کو وہ یہ بھی ہمارے بلڈ پریشر کا ون آف دا میجر کاز ہے جس کو ہم نے چھوڑنا ہے. جی. تو اب یہ موڈیفائبل رسک فیکٹر جتنے بھی وہ جو آپ کر رہے ہیں، موٹاپا ہے تو یہ اپنے ہاتھ سے یہ پکڑ کے آپ کہیں کہ اپنے جو پیٹ کے حصے ہیں جہاں پہ چربی جمی ہوئی ہے، یار یہ میرے لیے زہر ہے. تو یہ ورڈنگ کرنے سے آپ اپنے آپ سے موٹیویٹ ہو جائیں گے. دوسروں کو کہنے پہ آپ کتنے موٹیویٹ ہوتے ہیں. یہ میں نے دیکھا کہ کافی سارا کم معاملہ ہو گیا، لیکن ہیمرنگ ہوتی رہے گی. پہلے بلڈ پریشر کنٹرول رینج پاکستان کے اندر 3% تھا. 100 لوگ دوائیں لیتے تھے تو 3% لوگوں کو ہمارا جو ڈیزائر کنٹرول ہے وہ ہمارا 3% تھا آج سے 20 سال پہلے. لیکن اس کے بعد پھر موڈیفائی ہوتے رہے. پھر ابھی جو لاسٹ اسٹڈی ہوئی ہے کہ کتنا کنٹرول ہے، 13% اب بھی. یعنی 100 لوگ اگر دوائیں لے رہے ہیں، اس کا مطلب ان کی دوائیں بھی خواہ میں پیسے ضائع ہو رہے ہیں. اپنی کنٹرول رینج آپ آرام سے اس رینج تک پہنچ سکتے ہیں اگر پراپرلی دوائیں لیں. اس کے ساتھ ساتھ رہن سہن کے طریقے کو چینج کریں تو آپ کا بلڈ پریشر کی رینج انشاءاللہ نارمل رینج میں آ جائے گی دواؤں کے ساتھ. ٹھیک. جی. تو مقصد یہی ہے کہ اگر ہم پریونٹیو میئرز لیں تو ہم اس بیماری سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. اور خدا نخواستہ کسی طرح سے اگر یہ ہو جائے تو اس کی پراپر ٹریٹمنٹ موجود ہے جس کو ہم اگر لیتے رہیں تو ہم اس بلڈ پریشر کو
कंट्रोल में रख सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर गुजार सकते हैं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर शौकत। व्यूअर्स, अॼो की गुफ्तगू ब्लड प्रेशर जे हवाले सां ऐं दिलि जी बीमारियुनि जे हवाले सां हुई। ब्लड प्रेशर खे आम तौर ते साइलेंट किलर अंग्रेज़ी में या ख़ामोश क़ातिल हिकिड़ी अहिड़ी ख़तरनाक बीमारी जेका कंहिं बि वक़्तु जान लेवा थी सघे थी ऐं उन बीमारीअ खे प्रिवेंट करण जे लाइ, उन बीमारीअ खां बचाव जे लाइ जेके कुछ फैक्टर्स आहिनि जिन खे मॉडिफाई करे सघिजे थो। मिसाल जेकॾहिं असां सिगरेट नोशी कयूं था त सिगरेट नोशी न करणु खपे। असां जेकॾहिं हाई कोलेस्ट्रॉल डाइट या फास्ट फूड जेको इस्तेमालु आहे उहो कयूं था ऐं उन करण खां पोइ जेकॾहिं उनखे कंज़्यूम या उनखे यूटिलाइज़ नथा कयूं त इहो हिकिड़ो काज़ आहे। साल्ट जेके असां आम तौर ते लूणु चऊं था उनजो इस्तेमालु इहो ब्लड प्रेशर जो कॉज़ आहे। जेकॾहिं उनखे असां घटि इस्तेमालु कयूं त पंहिंजे ब्लड प्रेशर खे बचाए सघूं था। पंहिंजी ज़िंदगीअ में जेकॾहिं एक्सरसाइज़ या एग्ज़र्शन शामिलु कयूं त असां पंहिंजे ब्लड प्रेशर खे कंट्रोल में रखी सघूं था। ऐं स्ट्रेस जेको आहे असांजी ज़िंदगी में जेके ॻणतियूं आहिनि उन्हनि ॻणतियुनि खां जेकॾहिं असां पंहिंजी ज़िंदगी खे अलॻि करे छॾियूं त असां ब्लड प्रेशर खां बची सघूं था। उन खां अलावा जेके नॉन मॉडिफाइबल फैक्टर्स आहिनि, मिसाल ख़ानदान में ब्लड प्रेशर आहे, इन क़िस्म जूं जेकॾहिं अहिड़ियूं बीमारियूं आहिनि त उन्हनि खे बि असां प्रोलॉन्ग करे सघूं था इन हवाले सां जेकॾहिं इहे सभु शयूं असां ज़िंदगी में शामिलु कयूं ऐं हिन अहिड़ी ख़तरनाक बीमारीअ खां पाण खे प्रिवेंट करे सघूं था। ख़ुदा न ख़ास्ता जेकॾहिं ब्लड प्रेशर जो मर्ज़ लाहक थी थो वञे, ख़ासि तौर ते 40 सालनि जी उमिरि खां पोइ या कुझु डायबिटीज़ या किडनी या गुर्दनि जी बीमारियुनि जे करे, त उन जे हवाले सां जेकॾहिं असां बहितर उनजो इलाज या ट्रीटमेंट या उन्हनि जूं दवाउनि जो इस्तेमालु कयूं तॾहिं बि असां पंहिंजे ब्लड प्रेशर खे कंट्रोल में रखी पंहिंजी ज़िंदगी खे बहितर तरीक़े सां गुज़ारे सघूं था। तव्हांजी राय जो अॼोके प्रोग्राम जे हवाले सां असांखे इंतज़ारु रहंदो। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं पंहिंजे मेज़बान खे इजाज़त। अल्लाह भाई।